बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, ख़ित्ते में हालात तेज़ी के साथ जो है वो रोज़ बरोज़ हम देख रहे हैं कि उसमें तब्दीली आ रही है। चीन के वज़ीर ख़ारिजा ने फ़ौरी तौर पर पहले पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा को फ़ोन करके उसको बुलाया और अभी कल जो है आज वो चले गए हैं और कल अफ़गानिस्तान के जो अबूरी वज़ीर ख़ारिजा है अमीर ख़ान मुत्तकी साहब वो चले जाएंगे। क्यों? ये जो तलख़ी आई है स्पेशली इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो कुछ हो गया और उसके बाद अफ़गानिस्तान और जयशंकर का जो रब्ता हुआ उसके दौरान जो तलख़ी पैदा हो गई उस पर बात करने के लिए, और वो जो सहफ़री की मुलाकात जो थी जो कि काबुल में शेड्यूल थी हफ्ता 10 दिन बाद, वो फौरी तौर पर जो है बीजिंग में रीशेड्यूल की गई है। इस पे बात करेंगे कि वजह क्या है। दूसरी अहम बात जो है वो पाकिस्तान के जो वज़ीर दिफा है उसने रिएक्शन क्यों कर दिया, और इतना हार्ड रिएक्शन कि उसने फौरी तौर पर अफ़गानों को एक तना दिया कि आप क्यों अब इंडिया के साथ इजराइल और आप इंडिया के गोद में कैसे बैठ गए, हालांकि पाकिस्तान ने बहुत खिदमत की है। इस पे बात करेंगे। और तीसरी अहम बात जो है ये देखना है कि वाकई अफ़गानिस्तान जो है वो इंडियन सपोर्ट में चला गया है या नहीं। देखिए, अगर हम क्रोनोलॉजी देखें, पहली बात तो ये है कि जो इंडिया और जयशंकर साहब और अमीर ख़ान मुत्तकी साहब ने जो बात की उसका भी एक कंटेक्स्ट है। अगर आप देखें, जब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान इंडिया के दरमियान ये पाबंदियाँ लग गई, रास्ते बंद हो गए, वाघा बंद हो गया, अटारी बंद हो गया, ट्रांजिट ट्रेड सारा बंद हो गया, पाकिस्तान ने जो फैसला किया उस पर 180 के करीब जो थे वो अफ़गान कंटेनर्स या ट्रक जो थे वो पाकिस्तान में उस वक्त थे जो कि इंडिया जा रहे थे। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा ने 6 मई को फ़ोन किया अपने हम मनसब को जो अमीर ख़ान मुत्तकी साहब, और उसे कहते कि हमारी तरफ से इजाज़त है और हम उसको इजाज़त दे रहे हैं कि वो चले जाए। जब वो चले जाएँ को कुछ ज़रा यही कह रहे हैं कि फिर वो इंडिया 10 तारीख़ को जब वो इंडियन बॉर्डर पहुंच गए तो फिर वहाँ पे अमीर ख़ान मुत्तकी साहब ने जयशंकर साहब को भी फ़ोन किया कि इसको आगे चले जाइए। अभी एक तो ये भी बात हो रही है। दूसरी बात ये है कि ये पहला राब्ता है पहलगाम वाक़े के बाद अफ़गानिस्तान और इंडिया के दरमियान, लेकिन इसके अलावा पाकिस्तान और इंडिया के अफ़गानिस्तान के दरमियान कितने राब्ते हुए हैं वो आप देखें कि 6 तारीख़ उसके बाद ये जो थे वज़ीर ख़ारिजा साहब और सादिक खान साहब ये काबुल गए थे। फिर 10 तारीख़ को जिस दिन पाकिस्तान ने इंडिया पे मिसाइल फायर करने थे, जिस दिन मामला बिल्कुल गर्म था, उसी ही दिन सादिक खान साहब और चीन के जो नुमाइंदा खसूसी है वो काबुल में थे। और वो काबुल में क्या कर रहे थे, वो एक दोस्त ने एक पोस्ट पे लिखा था कि वहाँ पे काबुली पुलाव खाने के लिए नहीं गए थे। ज़ाहिरी बात है पाकिस्तान, चीन और अफ़गानिस्तान की बातें हो रही थी, और ये दो ममालिक जो है चीन और पाकिस्तान वो इंडिया के कितने मुखालिफ है। और उसी दिन यही खबरें आ रही थी कि अफ़गान बड़े खुश थे। हमें बताया गया कि अफ़गान जो है पाकिस्तान की जो जीत है और पाकिस्तान में लार्जली खा वो कंदहार में थे खा वो काबुल में थे वो इस पर बड़े खुश थे। तो इस पर तो इंडिया की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं आया। हालांकि उसी दिन जिस दिन पाकिस्तान ने हमला किया उसी दिन जो है सादिक खान साहब और चीन के जो नुमाइंदा खसूसी है वो काबुल में थे। तो पहली बात तो ये है कि ये ऐसा नहीं है कि और ये जो जयशंकर साहब की जो बात हो गई वो परसों आज से 3 दिन पहले जो अफ़गान वज़ीर ख़ारिजा के साथ हुई थी, और वही बात ये भी हो रही है कि शायद वो जो 150-180 कंटेनर्स थे उसको वाघा के ज़रिए इजाज़त देने के लिए था। फिर दूसरा ये जो डिप्टी वज़ीर है इब्राहिम सदर साहब, उसका दौरा चुपके से किस लिए है, कोई कहता है इलाज के लिए। मेरे ख्याल में पाकिस्तान को इस पर टच ही नहीं होना चाहिए था। लेकिन जब रिएक्शन आया पाकिस्तान के वज़ीर दिफा का जो कि बड़ा अननेचुरल सा था और बड़ा हाइपर भी था, अननेचुरल इसलिए था कि बजाय इसके कि वो फौरी तौर पर एक इंडियन जर्नलिस्ट के बात को वो कोट करके कि इंडिया की जो सपोर्ट थी वो सिर्फ तालिबान और इजराइल ने की, उसको कोट करके उसने फिर आगे जाके सारा मलबा अफगानिस्तान पे डाल दिया। उससे क्या हुआ कि पब्लिकली एक रिएक्शन पैदा हुआ, पब्लिक सतह पे एंटी अफगान जो है वो सेंटिमेंट्स जो थे वो बढ़ने लगे। हालांकि बड़े गैर ज़रूरी थे। अफगानों ने
انڈیا کے ساتھ جنگ میں کوئی سپورٹ، میں حکومت کی بات کر رہا ہوں، ڈائسپورا کی بات نہیں کر رہا ہوں، اگر 10-15 لوگ تھے اس سے کچھ فرق بھی نہیں پڑتا ہے، لیکن خواجہ آصف صاحب کا جو بیان تھا وہ کافی ان نیچرل تھا، کافی ہائپر تھا، اوور ریاکشنری تھا، کہ اس نے کہا کہ افغانستان کے لیے ہم نے 2 جنگیں لڑی اور افغان ہمارے ساتھ یہ کریں، حالانکہ اس بحث میں نہیں جاننا چاہ رہا ہوں ابھی اس ویلاگ میں کہ جنگیں ہم نے کیوں لڑی، سوویت یونین کے خلاف ہم کیوں میدان میں اترے، اور پھر جو ہے وار آن ٹیرر، اور وار آن ٹیرر کے وقت ہماری رویہ یا ہماری کیا پوزیشن رہی، تو یہ اور بحث میں چلے جائیں گے۔ لیکن اسی ہی دن، دوسرے دن، جب وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب الجزیرہ کو انٹرویو دیتے ہیں تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ ہمارے بڑے ونڈرفل ریلیشنز ہے، دا بیسٹ آف ریلیشنز بھی ہے، اور کہتے ہیں جب میں گیا تھا تو میں وزیر اعظم سے بھی ملا، باقی دیگر رہنماؤں سے بھی ملا، اور دیکھیں افغانستان کے جو اس وقت جو وزیر اعظم ہے ملا حسن صاحب، وہ ہارڈلی کسی سے اتنا زیادہ ملتے جتنے وہ پاکستانی ڈیلیگیشن کے ساتھ گھنٹہ 1.5 گھنٹہ وہ بیٹھے تھے، تو کافی عزت بھی دی۔ قندھار کے ساتھ بھی پاکستان کو ابھی ڈائریکٹ ایکسیس ہے، تو ایسے حالات میں ایک انڈین جرنلسٹ کی بات کو اٹھا کے خواجہ آصف صاحب نے اس کو اتنا بڑا چڑھا کے پیش کر دیا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تلخیاں پیدا ہونے لگی، عوامی سطح پہ بھی، سوشل میڈیا میں بھی، اور پھر پاکستانی میڈیا نے بھی اس کو اتنا وہ چھال دیا کہ پاکستان کے بڑے اچھے ذہن رکھنے والے لوگ جو تھے وہ بھی اسی ٹریپ میں آئے، اسی انڈین ٹریپ میں وہ بھی آئے۔ اس میں ابھی چین کے جو وزیر خارجہ ہے اس نے انٹروین کر دیا اور اس نے دونوں کو بلا لیا۔ اس نے اسحاق ڈار صاحب کو بھی کہا کہ چکر لگاؤ جی، بیجنگ آ جاؤ، اور پھر جو متقی صاحب ہے جو اس وقت ایران میں ہے اس کو بھی کہا کہ آپ وہاں سے ڈائریکٹ جو ہے چین واپس بیجنگ آنا ہے۔ دونوں کو آج اسحاق ڈار صاحب چلے گئے اور کل بی سے، اور کل وہ بھی چلے جائیں گے، تو یہ کل ان کے درمیان ملاقات، اور نام یہی دیا گیا کہ چلو سیف علی کی ملاقات کر دیں، حالانکہ سیف علی کی ملاقات کی کوئی شیڈول نہیں تھی۔ دونوں کو صرف سمجھانا ہے کہ انڈیا کے پروپیگنڈے میں آپ لوگوں نے نہیں آنا ہے، کیونکہ وہ جو کابل میں جو سیف علی کی ملاقات ہو گئی تھی چین، پاکستان اور افغانستان کو، اس میں یہ کہا گیا تھا کہ انڈیا کا رول جو ہے وہ ڈپلومیٹک تک ہوگا، باقی انڈیا کو کبھی یہ اجازت نہیں ہوگی کہ وہ افغانستان کی سرزمین چین کے خلاف یا پاکستان کے خلاف استعمال کرے۔ پاکستان مطمئن تھا اور پاکستان مطمئن ابھی بھی ہے۔ اس کے علاوہ دہشت گردی کے خلاف یا سیکیورٹی کے مسائل پہ بھی تینوں نے ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریشن کی جو ہے وہ ایک ایگریمنٹ بھی کیا ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ بھی ہے اس پہ۔ تو ایسے میں یا تو خواجہ آصف صاحب کو پتہ نہیں تھا کہ کیا چل رہا ہے، یا وہ ہائی پر وہ سیالکوٹی ایموشنز میں آ گئے ہیں، اور اس نے بول گئے تھے کہ میں وزیر خارجہ بھی ہوں، اور اس نے اس قسم کا بیان دے دیا جس کی وجہ سے پورے خطے کی جو نئی جو ایک فریم ورک میں تینوں ملک آ رہے تھے، چین، افغانستان اور پاکستان، اور جس سے آگے سی پیک نے بھی آگے جانا تھا، وہ ریلوے ٹریک نے بھی ٹرانس افغانستان جانا تھا، تجارت کو بھی جو ہے اس کو فوکس کرنا، تو اس میں اسحاق ڈار صاحب کافی اچھی کوشش کر رہے ہیں، صادق خان صاحب کافی اچھی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی چین کی جو انٹرونشن ہے اس سے ہو سکتا ہے کہ یہ ڈسٹ جو ہے سیٹل ڈاؤن ہو جائے گا، اور یہ تینوں کے درمیان ایک بار پھر وہ جو آف دا ٹریک تو نہیں ہوا تھا، لیکن پبلکلی جو ایموشنز ہائی ہوئے تھے، پبلکلی جو تلخیاں آئی تھی، امید یہی کی جا رہی ہے کہ اس بیجنگ ملاقات کے بعد وہ ختم ہو جائے گا، اور تینوں جو ہے وہ چین کے وزیر خارجہ کے سامنے بیٹھ کے کچھ جو ہے اس پہ بحث ہوگی۔ ایک اور خبر آئی ہے TTP کا، جس میں مفتی نور ولی صاحب نے اعادہ کیا ہے کہ میرا جنگ جو ہے امریکیوں کے خلاف نہیں ہے، میں غیر مسلموں کے خلاف میرا کوئی ارادہ نہیں ہے، میرا لڑنا جو ہے وہ صرف پاکستان کے خلاف۔